अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, आज हमने एक खुसूसी नशिस्त का एहतमाम किया है क्योंकि गुज़िश्ता दिनों जिस तरह से हुकूमती सतह पर हम देख रहे हैं, ये निगरां हुकूमत की मैं बात कर रही हूँ, कि कुछ रिपोर्ट्स आ रही थी माशी हवाले से। फिर हमने देखा कि ख़जाने पे दबाव बढ़ता हुआ महसूस हुआ, डॉलर जो है वो मुसलसल गिरावट का शिकार रहा, सोने की कीमत बढ़ती चली गई। इसी तरह और बहुत सारी चीज़ें हमने देखी। और अब इंतखाबात के बाद जब सियासी पार्टियां हुकूमत साजी के अमल में मसरूफ़ नज़र आती हैं, वफाक की सतह पर भी, पंजाब और दीगर सूबों में भी, तो बड़े बड़े चैलेंजेस होंगे कि जिनसे इन तमाम हुकूमतों ने नबुर्द आज़मा होना होगा। ख़ास तौर पर वफाकी हुकूमत ने, क्योंकि मौशी पॉलिसी का इखराज जो है, इजरा जो है, वो वफाक ही किया करती है। कल का एक स्टेटमेंट है वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से, यानी जो हमारी केयर टेकर मिनिस्टर हैं फॉर इकनॉमिक अफेयर्स, उनका कहना यह है, शमशाद अख्तर साहिबा का, कि गुज़िश्ता हुकूमत की जो माशी पॉलिसी थी वो ज़्यादा मुस्तहकम नहीं थी, फॉल्टी थी। ये उनके अल्फाज तो नहीं है, लेकिन उसकी मीनिंग आप ये डिराइव कर सकते हैं। और उनका कहना ये भी था कि बहुत सारे मुश्किल फ़ैसले ज़ाहिर करने पड़ेंगे। वो क्या मुश्किल फ़ैसले होंगे? कुछ लोग कह रहे हैं कि हो सकता है हमें किसी बेल आउट पैकेज की तरफ जाना पड़े, इंटरनेशनल जो हमारी डोनर एजेंसीज़ हैं उनसे हमें रब्ता करना पड़े, या हमें अपने बरादर मुल्कों से कुछ कर्ज़ या उधार या ग्रांट, कुछ ऐसी इमदाद लेनी पड़े। बहुत सारी बातें होंगी। फिर हमने ये देखा था कि तहरीक इंसाफ की जानिब से जनाब इमरान ख़ान साहब ने जब अपना मंशूर जारी किया तो उसमें उन्होंने बहुत से ऐसे इक़दामात उठाने की बात ज़रूर की थी जो इनकलाबी तो लगते हैं, लेकिन क्या वाकई वो इनकलाबी हैं या वो सिर्फ़ एक ख्वाहिश की हद तक रहेंगे। ख़ास तौर पे उन्होंने ये बात की थी कि वो नौजवानों के लिए तकरीबन 1 करोड़ नौकरियों का इंतज़ाम ज़रूर करेंगे, यानी बेरोज़गारी ख़त्म करेंगे। इन सारे मामलात पर हम आज जो गुफ्तगू करेंगे उसमें हमारा साथ देंगे जनाब ज़फ़र उस्मानी साहब। उस्मानी साहब मारूफ़ बैंकर भी हैं और FBR की जो रिफ़ॉर्म्स का पूरा एजेंडा था उसमें इनका अपना एक रोल रहा है। खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नया पाकिस्तान मुबारक। आपको भी मुबारक। लेकिन नए पाकिस्तान में मसाइल तो पुराने हैं उस्मानी साहब। पुराने हैं और बढ़ के हैं, बिल्कुल ज़्यादा बढ़कर हैं। हैं। अच्छा, जो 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 इब्तदाइया मैंने अभी आपके सामने भी रखा, नाजरीन के सामने भी रखा, इसमें जो बज़ाहिर देखा जाए तो कुछ माहिरीन का कहना यह है कि जो हमारे मैक्रो इंडिकेटर्स हैं, मैक्रो लेवल पे, बड़े लेवल पे, वो तो बेहतर सिमत में हैं। अगर हम इस साल का जायज़ा लें उस्मानी साहब, तो जो आदाद शुमार हमारे सामने हैं वो तकरीबन 5.79 हमारी GDP रिफ्लेक्ट हो रही बिल्कुल है, सही है। जबकि गुज़िश्ता सालों में ये GDP का रेशो बहुत कम रहा है। सिर्फ 1991-92 में 7.57%, 1979-80 में 7.33, यानी उसके बाद आगे की कहानी अच्छी नहीं रही। एक तो ये। बिल्कुल। दूसरा, अगर हम बेरोज़गारी पे बात करें तो जो एवरेज हमारी निकल के आती है वो तकरीबन 5.79 है कुछ। अच्छा, उसमें भी रिकॉर्ड इजाफा देखा गया था 1987 में, जहां वो 7 कुछ पे चला गया था। ये इतने जो टॉल क्लेम्स PTI ने किए थे या इमरान साहब ने अपने मैनिफेस्टो में किए थे, पहले तो उस पर थोड़ी सी बात करते हैं और फिर उमूमी जो सूरत हाल है हमारी मईशत की, उस पर बात करेंगे। बिल्कुल सही है। आई थिंक जो PTI का जो एजेंडा है, मैनिफेस्टो है, वो अगर देखें तो ऑन द फेस ऑफ इट लगता है बहुत एग्रेसिव है, लेकिन थोड़ी सी फंडामेंटल फैक्टर्स को अगर हम जाके देखें कि हमारी जो इकानमी है आज जहाँ पे है उसकी वजह क्या है जी। और क्या वो चीज़ें रोकने से, करेक्टिव मेजर लेने से कुछ माशी बेहतरी आ सकती है कि नहीं आ सकती है। हमारा जो आपने बताया GDP ग्रोथ को आप अनसेटिस्फैक्ट्री नहीं कह सकते। हालांकि अगर आप रीजन की दूसरी कंट्रीज से देखें, इंडिया वगैरह से, तो उनसे हम शायद पीछे हैं, और कोई वजह नहीं कि हमको पीछे क्यों होना चाहिए, फंडामेंटल्स वही हैं, लेकिन वो स्लो हैं। अच्छा, उसमें जो चीज़ें एक आज जो चीज़ ऑब्वियस नज़र आती है, एक तो हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो बहुत बढ़ गया पहले। दूसरा, जो
हमारे जो बजटरी खसारा जिसको कहते हैं डिफिसिट, वो बहुत ज़्यादा हो गया है, और उन दोनों की वजह से हमारी कर्जजात जो गवर्नमेंट को जो लोन लेने पड़े हैं बोथ डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनली, वो बहुत हाई हो गए हैं, हमारे रिजर्व्स कम हो गए। ये जो आप अभी डॉलर के एक्सचेंज की बात करिए, इट्स अ वेरी सिंपल थिंग, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। अगर वाफिर डॉलर्स हमारे पास आ रहे हों तो वो हमारी मार्केट की डिमांड को मीट करेंगे, तो स्टेबिलिटी रहेगी प्राइस की। डिमांड्स क्या हमारी बेसिकली। अच्छा, मैं ज़रा अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए समझना जी। चाहती हूँ, डॉलर की लोकल मार्केट में क्या डिमांड होती है? लोग क्या पैनिक बाइंग करते हैं, होल्डिंग करना शुरू कर देते हैं, क्या करते हैं? देखिए, लोग यहाँ पे डॉलर्स की लोकल मार्केट में डिमांड इज़ वेरी सिंपल। हमारे इंपोर्ट रिलेटेड दो चीज़ें, एक तो याद रखिएगा, एक फॉर्मल सेक्टर है, एक इनफॉर्मल। जहाँ पे फॉर्मल सेक्टर में पाकिस्तान को डॉलर्स की ज़रूरत है वो इंपोर्ट्स को फाइनेंस करने ठीक की, है। और इंपोर्ट्स में आपका बहुत बड़ा ऑयल का हाथ है और बहुत सारी चीज़ें। हमने अभी तक अपने कहना चाहिए अपने आप को गवर्नेंस के लिए थोड़ा बेहतर इसलिए नहीं किया कि बहुत सारी अशियाए तायुस जो हैं वो वाफिर मकदार में आती हैं। आप किसी सुपर मार्केट में चले जी जाएं, हाँ। आपको वर्ल्ड क्लास पानी पीने का मिलेगा, बिल्कुल मिलता है। और सारी जो बिस्किट आपको, हाँ, जो हर वो चीज़, हर आम चीज़। कंज्यूमर जो चीज़ें हैं वो भी बिकॉज पीपल जानवरों के खाने के डिब्बे मिलते वो भी हैं, इम्पोर्टेड इंसानों को यहाँ खुराक नहीं है। ये एक बहुत बड़ा है। गाड़ियाँ हम बड़ी से बड़ी रखे बिल्कुल। हुए हैं, जिसकी वजह से हमने कोई मतलब कंजम्पशन साइड ऑफ इम्पोर्टेड आइटम पे कोई गवर्नेंस कभी हुई नहीं नहीं है, हुई, ठीक बिल्कुल है? सही। तो वो एक पुश चल रहा है, एक वो ठीक भी, है। ठीक है। दूसरी बात ये हुई कि जो बहुत सारे लोग हैं जो हेज करते हैं डॉलर लेकर के, छोटे जो इन्वेस्टर्स हैं वो ये समझते हैं कि अगर अभी 108 110 पे हमने ले लिया था, अब 122 पे गया, तो वो हमारे कदर जो खो रहा है रुपया, उसको हम थोड़ा सा इन्फ्लेशन की हेज कर लेंगे। तो बहुत लोकल बाइंग बहुत सारी इस तरह के लोगों की भी होती ठीक है, है। जिसमें मुझे पता है कि बहुत सारे जो हाउस होल्ड के लोग हैं जिनके पास 10 लाख 20 लाख पड़ा हुआ, कोई मशवरे देते हैं कि जी आप फॉरेन करेंसी में डाल दें सही है। तो हेज हो जाएंगे। सो ये तो एक ओवरऑल सिचुएशन है, है। लेकिन जो मेन इशू है वो ये है कि तवाज़ुन इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो, अच्छा उसमें जो पिछले 10 सालों में या जब भी आप कह लें पिछले सालों में जो हमारे माशी प्लानर्स थे, इस आप ये देखिएगा कि उन्होंने आपकी जो एक जीडीपी बढ़ रही है उसकी एक वजह है कि कंजम्पशन भी बढ़ रही है। अच्छा। ठीक है ना, कंजम्पशन ड्रिवन भी है। जो हमारे प्लानर्स हैं उन्होंने इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए कुछ नहीं किया। ऑन द कॉन्ट्ररी हमारी जो प्रायोरिटी रही है इन्वेस्टमेंट की, वो सब कह रहे हैं कि ये हमारे बिल्कुल जैसे कि जंगला बस और ये दीज आर नॉट द इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट दैट द कंट्री नीड्स फर्स्ट। प्रायोरिटी के लिहाज से सीधा हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत इंप्रूवमेंट की रहा है। एंड आई एम टॉकिंग अबाउट इंफ्रास्ट्रक्चर जहाँ मार्केट एक्सेस जो Exactly. जहाँ चीज़ें प्रोड्यूस होती बिल्कुल सही हैं है। उनको शहर ला करके उन, अच्छा हमारा अभी बॉटल नेक इस इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से आपकी प्रोडक्ट प्राइस को 15% ज़्यादा किए हुए। अच्छा, यानी अगर जो चीज़ 100 में हम इंटरनेशनल मार्केट में ला सकते हैं वो हम अभी 115 में लेके आ ठीक रहे है। हैं, इसलिए कि हमारी जो सप्लाई लाइन है वो इनएफिशिएंट है। ठीक। उस इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट हमने नहीं की है। अच्छा, इसी नुक्ते पे हम रुकते हैं, जी। ब्रेक लेते हैं, Absolutely. वापस आएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट बात हो रही है कि आप अपने बेस को किस तरह ब्रॉडन कर सकते हैं। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। खुशामदीद नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। उस्मानी साहब जिस बात का जिक्र कर रहे थे नाज़रीन, आपको ये भी याद दहानी कराएं कि हमारी जीडीपी में एग्रीकल्चर का जो बनता है हिस्सा वो तकरीबन 21 से 22% बनता है। और उस्मानी साहब जिस तरह फरमा रहे हैं कि सारी एक्टिविटी अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में ही देख लें और वहाँ पे जो कुछ हो रहा है वो अगर प्रॉपर तरीके से आप उसके ऊपर आपकी रसाई ही नहीं है तो वो सारा बेकार है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। दो अनफॉर्चुनेटली गवर्नेंस के लिहाज से जितना बोला जाए उतना कम है। एग्रीकल्चर सेक्टर की आपने बात की, 22% ऑफ द जीडीपी है। वो जो चीज़ें ग्रो हो रही हैं वो रूरल एरिया में हो रही हैं, उनकी मार्केट एक्सेस पहुंचाना हमारा बिल्कुल सही है। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट है ताकि वो क्विकली पहुंच जाए मार्केट में और सस्ती कीमत पे वो हम एक्सपोर्ट कर सकें। फिर सर वैल्यू एडिशन के लिए भी तो कुछ नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल सही है, उनको हम प्रोसेसिंग और उसमें हाँ। नहीं कर रहे। अच्छा अब आप ये देखिए कि हमारा इशू क्या है जी। कि हमको फॉरेन एक्सचेंज रेवेन्यू में डिफ़िकल्टीज़ हैं।
इंटरनेशनल मार्केट में हम कम्पीट कर रहे हैं, नेक्स्ट डोर इंडिया और चाइना है, और इंडिया और चाइना से प्रोडक्ट सस्ती इंटरनेशनल मार्केट में मिल रही है और हमारे यहाँ से नहीं है, तो हमारी जो कॉस्ट मैनेजमेंट ऑफ आवर ओन एग्रीकल्चर 22% ऑफ द जीडीपी, उस पर कोई काम नहीं किया गया। और साथ साथ हमने एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करने के लिए भी कोई काम नहीं किया, जहाँ पे अभी भी हमारी ईल्ड पर एकड़ इज सब्सटेंशियली लोअर देन द ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस। तो ये गवर्नेंस के इश्यूज है, ये प्रायोरिटीज अगर पॉलिटिशियंस अपनी डिफरेंट प्रायोरिटीज रखें, जो अनफॉर्चुनेटली रही है, जो कि टोटली मिस फोकस मिस डायरेक्टेड थी। इस मुल्क के लिए सबसे पहली चीज़ ज़रूरत है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, जो किसी भी इकोनॉमिक्स की फंडामेंटल बुक में आप देख लें, टेक ऑफ स्टेज पे आप जब आते हैं, जब आप इंफ्रास्ट्रक्चर आपका बहुत बेहतर हो जाए। इंफ्रास्ट्रक्चर से मुराद मेरी सिर्फ मोटरवेज नहीं है जो कि कराची, जो लाहौर से इस्लामाबाद 4 घंटे में पहुंचा देती हैं, वो है कि दूर दराज इलाकों में जहाँ पे एक्चुअल एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, उसका मार्केट एक्सेस बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। उस पर मुझे नहीं लगता कि हमने इतनी तवज्जो दी, तो इसका चेन इफेक्ट देखें। अच्छा, इसमें बड़ा मसला हो जाता है उस्मानी साहब, अब वो बात से बात ऐसे निकलती है कि अब कंस्ट्रेंट शो करना बड़ा मुश्किल होता है। हम ये देखते हैं हमारी रूलिंग एलीट ज़्यादा बिलोंग करती है रूरल पार्ट ऑफ पाकिस्तान से, उन्होंने खुद, ये तो उनके अपने फ़ायदे में भी जाएगा ना कि उनकी आमदनी में तो बढ़ेगी, तो ये क्या मसला क्या है? आपने इतनी इंटरेस्टिंग बात की ना फिजा। देखिए, जो रूलिंग एलीट है, जिसको हम कहते हैं जो फ्यूडल, जो हमारे वो बहुत बड़ा सेक्टर ये कंट्रोल कर रहे हैं। उनकी हर साल फसल के बाद इतना पैसा आ जाता है कि वो जो चीज़ें बदलना चाहे बदल सकते हैं, गाड़ियों से लेकर के सारा घर का डेकोर, ये वो हर चीज़। बाज़ दफ़ा बेगमात भी बदल लेते हैं। हाँ, इसको सिर्फ बाज़ दफ़ा अक्सर बेचते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, नहीं मैं ये बता रहा हूँ कि उनके लिए प्रोडक्टिविटी बढ़ाना और मार्केट एक्सेस बढ़ाना कोई इतनी प्रायोरिटी नहीं है, ठीक है ना। उनके पास दूसरी सूरत है, एक और वजह भी है कि इस मुश्किल में पड़ने के बजाय असेंबली में पहुंच के ऑल्टरनेटिव रिसोर्सेज ऑफ मेकिंग मनी बहुत है। हाँ, ये बात भी सही है, ठीक है ना। जो मैं किसी पे एक पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन ये ज़बान ज़्यादा ख़ास व आम है। ये जो इशू है ये कॉमन है, इसमें हम नहीं इंटरनेशनल पूरी आप रेटिंग देख लें पाकिस्तान की मिस गवर्नेंस, और उस पर ये जो होता है ना, जो डूइंग बिजनेस इंडिकेटर, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, हाँ, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, इसमें पाकिस्तान 70th होता था, अब 140-150 पे आ गए, ठीक है ना। वो क्यों? बिकॉज हमने इतने ज़्यादा ये सिस्टम्स और ये शिकंजे रखे हुए कि मजाले को कोई यहाँ आके काम कर सके, उसको हम, उसके लिए इतनी डिस्करेजिंग स्टोरीज हैं। बिलीव, मतलब मैं हियर से ही बता सकता हूँ, ऑब्वियसली देयर इज़ नो एविडेंस, कोई चीज़ की प्रूफ तो है नहीं कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए पैसे मांगे जाते थे पहले। अच्छा, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आपकी 2007-8 में देखिएगा, और उससे लेके अब तक बहुत ज़्यादा गिर गई है। ठीक, तो उसकी वजह ये भी हुई कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना फॉरेनर्स के लिए इतना आसान नहीं रहा है। एक तो हमने मल्टीपल चैनल रखे हुए, वन विंडो, कहीं पे सोल्यूशन फैसिलिटेशन वो नहीं है। दूसरा ये कि जो इन्वेस्टमेंट के लिए आता है, उससे हम पहले बहुत सारे ऐसी शराइत लगाते हैं जो बिजनेस से ज़रूरी कनेक्टेड नहीं होती, ठीक है ना। तो लोग कहते हैं यार दुनिया में और भी बहुत मार्केट्स हैं, क्या ज़रूरत है कि पाकिस्तान, और आप देखें अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के साथ, उसके पाकिस्तान के बाद जो आज़ादी पाई उन मुल्कों ने, जो आप देख लें, थाईलैंड है, मलेशिया है, सिंगापुर है और कोरिया है, पाकिस्तान के मॉडल को स्टडी किया उन्होंने, वो कहीं के कहीं पहुंच गए। बिल्कुल सही। तो पाकिस्तान की क्लासिकल एग्जांपल अगर आप लेना, तो पीआईए की जैसे एग्जांपल के तौर पर क्या वो दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन थी, जिसमें प्रेफर करते थे अमेरिकन जैकलिन कैनेडी और ये वो ट्रैवल करने को, कमेंट देते थे कि ग्रेट पीपल टू फ्लाई विद। आज हमने एमिरेट्स बना दी, सिंगापुर एयरलाइन बना दी, गल्फ एयर, क्या बना दिया, ऑल ऑफ देम आर समवेयर एल्स, और हम आपके सामने मौजूद है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। So this is only a question of governance and leadership. ठीक है। और पाकिस्तानी अवाम की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये कि they have never had a good leadership. And that is why ये जो नए पाकिस्तान की बात होती है, people are, it's a pressure on Imran Khan and his team. Immense. Because के expectations are very high. Skyrocketing. Expectations are high, difficulties are immense, but they have to achieve. अच्छा, बस पे आते हैं अनएम्प्लॉयमेंट पे। आपने कहा ये डूएबल है, हाउ सो? हाँ,
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں یہ چاہتا ہوں کہ لوگ سمجھ لیں آپ کے تھرو جو لوگ اس پہ بات کرتے ہیں کہ what do we mean by employment. پاکستان میں اگر اس وقت آپ امپلائمنٹ سیکٹر دیکھیں تو اس کی 3-4 کیٹیگریز ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں جو ملازمت پر سے تنخواہوں کے ساتھ آرگنائزیشن میں لگے ہوئے ہیں, گورنمنٹ میں لگے ہوئے ہیں. سب سے بڑا امپلائر پاکستان کا حکومت پاکستان ہے, جو کہ انفارچونیٹ ہے بیکاز اس کو نہیں ہونا چاہیے. اس کا کام بزنس نہیں ہے, اس کا کام اپرچونیٹیز کریٹ کرنا ہے. اور آپ کو میں نے پہلے بھی شاید کسی پروگرام میں بتایا تھا کہ ہمارے جو پولیٹیشینز اور پلانرز ہیں انہوں نے امپلائمنٹ پرووائڈ کرنا اپنی ذمہ داری سمجھی, جو کہ غلط ہے. ان کا کام امپلائمنٹ پرووائڈ کرنا نہیں, امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کریٹ کرنا. یہ دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, اس میں فرق سمجھنا چاہیے. آپ 50 لوگوں کو کسی ادارے میں ہائر کر کے جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں آپ ہائر کر کے لگا دیں اور یہ کہیں کہ جی ہم نے ملازمت پرووائڈ کر دی, تو اس ادارے کا بیڑا غرق کر دیا آپ نے. مثالیں اس کی ہمارے بالکل سامنے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اب امپلائمنٹ اپرچونیٹی کریٹ کرنے کے لیے آپ کو وہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں جہاں پہ اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہو. میں نے انفراسٹرکچر کی ایک بات کی, میں یہاں پہ آج اتنی اپرچونیٹی ہے آپ دیکھیں جو وہ کس قسم کی امپلائمنٹ, جیسے میں بتا رہا تھا آپ کو, پہلی بات آرگنائزیشن میں جو گورنمنٹ میں ہے اور اس کے علاوہ جو پبلک سیکٹر کارپوریشن ہے, اس کے بعد آپ کا پرائیویٹ سیکٹر آ جاتا ہے جو بہت چھوٹا ہے, اور پھر ملٹی نیشنل تو منسکل ہے, رائٹ. اب رہ جاتے ہیں ہمارے پاس کہ دوسری اس کیٹیگری امپلائمنٹ کی کون سی ہے. وہ لوگ ہیں جو انفارمل سیکٹر میں امپلائمنٹ کرتے ہیں, دکانوں پہ ہیں, گھروں پہ کام کرتے ہیں, بہت بڑی تعداد ہے ان کی. اس میں بھی 2 کیٹیگریز ہیں, جو شہروں میں کام کرتے ہیں, جو آپ کے ہمارے گھروں میں ان کو تو پیسے ملتے ہیں. جو رورل ایریا میں کام کرتے ہیں, دے آر ناٹ ایون پیڈ, ان کو کھانا پینا مل جاتا ہے بس کافی, بٹ دے آر کنسیڈرڈ امپلائڈ بیکاز اس کی وجہ سے وہ. اچھا, پھر رہ جاتا ہے آپ کا جو ایگریکلچر سیکٹر میں بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اپنا خود چاہے مقاطے پہ چاہے کسی زمیندار کے اندر کام کرتے ہیں. سو دے آر امپلائڈ, سیلف امپلائڈ, بیکاز وہ کام کرتے ہیں, پروڈیوس بناتے ہیں, اس کا پرسنٹیج لیتے ہیں. تو ان سب کو ملا لے تو یہ ایک ہم بات کر رہے ہیں 1 کروڑ امپلائمنٹ کی, 1 کروڑ اکنامک ویلیو کریشن کی اپرچونیٹیز کریٹ کرنے کی. اور پاکستان کی آبادی ہے 20 کروڑ, اس میں سے 1 کروڑ اگلے 5 سالوں میں لوگوں کو جاب دینا مشکل اس لیے نہیں ہے کہ جو آپ فیسنیٹنگ اسٹیٹسٹکس ہیں ہماری. پاکستان میں میجورٹی آف پاکستان از لیس دین 24 ایئرس. بالکل صحیح. 52% آف پاکستانیز آر لیس دین 24 ایئرس. اس کو ایک سیگمنٹ اور دیکھ لیں اگر چل کے, تو جو بچے ہیں 0 سے 14%, وہ 1/3 پاکستان ہے آج. ٹھیک ہے جی. جو اگر اب اگلے 4-5 سالوں میں وہ 18 سال کے ہو جائیں گے, بڑے ہو جائیں گے, جاب مل جائے گی. اچھا سر, یہیں پہ رکنا پڑے گا ہمیں ان اعداد و شمار کے ساتھ. جب اگلے سیگمنٹ میں آئیں گے تو کوشش کریں گے یہ جاننے کی کہ یہ سب لوگ جن کا بھی ذکر کر رہے ہیں عثمانی صاحب, ان کو باعزت روزگار کی سہولتیں کیسے ملیں گی. بریک لیتے ہیں ناظرین. خوش آمدید ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. عثمانی صاحب نے جو نکات ہمارے سامنے رکھے تھے اس میں کہا جاتا ہے کہ جناب بے روزگاری کی 4 سے 5 بڑی وجوہات ہیں. ایک تو گروتھ آف پاپولیشن, اس میں کہا جاتا ہے کہ جس تیزی سے ہماری پاکستان کی آبادی بڑھ رہی ہے, اس وقت جو اعداد و شمار ہمارے سامنے وہ 2.4 2.3, لیکن کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ یہ 3% آبادی کا اضافہ ہر سال دیکھنے میں آتا ہے. دوسرا ہے ناقص تعلیم یا ناقص مواقع تعلیم کے حوالے سے. پھر اس میں وائلنس اور ٹیرر کو بھی مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے. اس کے علاوہ انرجی کرائسس اور دیگر اور وجوہات ہیں. لیکن عثمانی صاحب جو بات کر رہے تھے اسے آگے بڑھاتے ہیں. عثمانی صاحب, آپ نے جو ان امپلائمنٹ یا امپلائمنٹ کی کیٹیگرائزیشن کی تھی, اس میں اب آپ یہ فرمائیے گا کہ سب سے بڑا فوکس آنے والی حکومت کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ جی, جیسے میں کہہ رہا تھا کہ جو ایجنڈا ہے پی ٹی آئی کا کہ ہم 10 ملین امپلائمنٹس پرووائڈ کریں گے, اس کو لوگ تھوڑا سا سمجھ نہیں رہے ہیں, ریڈیکیول بھی کر رہے ہیں. میرے حساب سے اٹس کوائٹ ڈویبل اگر آپ پاکستان کی اوور آل اکانومی کو اور جو اکنامک اپرچونیٹیز نکلنے والی ہیں, 2, ایک جو ابھی موجود ہے, دوسری جو نکلنے والی ہیں, اور چینجنگ ڈائنامکس کو سمجھیں. ہم ابھی بات کر رہے ہیں ایک ہی سیکٹر کی, ہم نے بات کی ہے جہاں پہ لوگ تنخواہ یا معاوضے کے تحت کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اپرچونیٹیز جو نکل رہی ہیں ہمارے پاس, اس میں ایک طرف سی پیک کو الگ کر کے رکھتا ہوں. سی پیک میں بہت بڑی اپرچونیٹی نکل رہی ہے وہاں. تو شہروں میں پاپولیشن کے ساتھ ساتھ ہمارے مکانوں کی ضرورت ہے, ہاؤسنگ سیکٹر ڈیولپ ہو رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے.
اس میں آپ دیکھیں گی تو جو ضرورت ہے ہم کو بی اے اور بی کام لوگوں کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ تعلیم کی بات کر رہی ہیں, بہت سی جگہوں میں تو کنٹریز میں, یورپین کنٹریز میں تو یہ جو فارمل ایجوکیشن ہے اس کو وہ پرپز بیس پہ لے آئیں کہ بھائی آپ وہ پروڈکٹ بنائیں جس کی مارکیٹ میں ضرورت ہے. صحیح ٹھیک ہے بات ہے. نا, آپ بناتے جائیں کروڑوں کے حساب سے بی ایز اور کہیں کہ جی صاحب جاب نہیں ملتی, بڑا ظلم ہو رہا ہے. تو صحیح بات پرانے زمانے میں شاید صحیح ہوگا, ٹھیک. بابو کی جاب ملتی تھی, اب بابو کی جاب نہیں ہوتی, ضرورت بھی نہیں ہے شاید. کمپیوٹر لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب ضرورت کس بات کی ہے؟ دو تین چیزیں ہیں جو آپ کے یہاں ابھی بھی ہو رہی ہیں, ہم نے نوٹس نہیں کیا ہے. آپ دیکھیں بہت بڑا جو یہ ٹیکنیکل جو آپ کا سپورٹ ہے, چاہے وہ راج مستری ہو, چاہے وہ کیا کہتے ہیں بڑھئی ہو, ہاں کارپینٹر ہو, الیکٹریشین ہو, یہ کہاں سے آتے ہیں؟ کوئی فارمل ان کی ایجوکیشن نہیں ہے. یہ کار میکینک لگ جاتا ہے چھوٹے کے بس وہ ساتھ, ہینڈز آن. ٹھیک ہے نا. ہاں, وہ 10-12 سال سے بچہ لگ جاتا ہے, ہم برا بھی کہتے ہیں چائلڈ لیبر, لیکن ایک اس کی جو بائی ڈیفالٹ اچھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ 18-20 سال کا ہوتا ہے اس وقت تک وہ خود استاد بن چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے پیسے کریٹ کر رہا ہوتا ہے, کما رہا ہوتا ہے, وہ فیملی کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے, وہ بہت ساری چیزیں کر سکتا ہے. اس کی اپرچونیٹیز بہت, اس میں کوئی اسٹرکچرڈ پلاننگ نہیں ہوئی ہے. ووکیشنل ٹریننگ کے لیے کچھ فلنتھراپک انسٹیٹیوشنز ہیں جو کر رہی ہیں. گورنمنٹ کی طرف سے ایک میس ووکیشنل ٹریننگ انیشیٹو کہیں نہیں ہوئی ہے جو کہ سال 2 سال میں ٹرینڈ آپ کے پاس آ جائے. آپ کے پاس نرسز کی ضرورت ہے, آپ کے پاس ہاسپٹل کے ٹیکنیکل اسٹاف کی ضرورت ہے, آپ کے پاس امینس جسے میں نے کہا کہ یہ چیزیں جہاں ضرورت ہے. ڈیمانڈ بیسڈ ٹریننگ نہیں ہو رہی ہے ہمارے پاس, ڈیمانڈ بیسڈ ایجوکیشن سسٹم نہیں ہے ہمارا. ایجوکیشن سسٹم از ویری کلاسیکل, اور فرسٹریشن اس سے زیادہ ہوتی ہے اس لیے کہ جب میں ایم اے کی ڈگری لے کے بیٹھتا ہوں اور مجھے کوئی جاب نہیں ملتی تو اس وقت میرے پاس یہ ہوتا فرسٹریشن کے علاوہ کچھ. آپ نے مجھے اس قابل نہیں رکھا کہ میں جا کر کے پانا لے کے میکینک کی طرح کر سکوں. میں ایک وائٹ کالرڈ اپنے آدمی بنا دیا ہے مجھے, جس کی اپرچونیٹی نہیں ہے. تو یہ ڈسکنیکٹ, اس کے بعد میری فرسٹریشن ہوتی ہے. پھر مجھے آ جاتا آدمی, وہ کہتا ہے یار تم میری پولیٹیکل پارٹی جوائن کرو, یہ محلے میں تم آرگنائز کرو, یہ کرو وہ کرو, اینڈ دین اسی میں سے کچھ ٹیررزم کی طرف بھی چلے جاتے ہیں فرسٹریشن کی وجہ سے. تو دو چیزیں جو ایمرج ہو رہی ہیں حفظہ, ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو سیلف امپلائڈ اپرچونیٹیز پاکستان میں نکل رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے گلوبلی ڈسرپشن ہو رہی ہے, میں نے اس پہ پہلے بھی کبھی بات کی تھی آپ سے. 1-2 مثالیں آپ کو صرف میں دے دیتا ہوں جس میں جو اپرچونیٹیز ہے بہت بڑی, جس میں جیسے کہ یہ اوبر اور کریم آپ دیکھ رہے ہیں, ہر آدمی آج پیسے کمانا چاہے کما سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, کوئی اس کے لیے بہت بڑی ایک ڈرائیونگ لائسنس لینا از ناٹ اے ویری ہائی ٹیکنیکل کوالیفیکیشن. اور یہ آپ نے نام سنا ہوگا ایئر بی این بی. میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے بچے کوالیفائڈ کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے ساتھ انہوں نے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ جا کے شہروں میں ادھر ادھر رینٹ, پاکستان کی بات کر رہا ہوں, رینٹ کیے ہیں اپارٹمنٹ مری میں, نتھیا گلی میں, اس کو مینٹین کرتے ہیں اور اس کو وہ کرائے پہ دیتے ہیں تھرو انٹرنیشنل نیٹ ورک. تو وہ بہت ہی وائبل ایک بزنس ہے. اس کے علاوہ یہ لوگ بہت اور دوسری ایسی اپرچونیٹیز ہیں جن میں یہ ینگسٹرز کام کر کے اپنے خود کے لیے اپرچونیٹیز نکال لیں. اب جو آئی بی اے کے اور آپ سی بی ایم کے گریجویٹ سے بات کریں تو اس میں سے 100% لوگ امپلائمنٹ کے لیے نہیں تیار کریں, وہ کہہ رہے ہیں ہم تو جا کے امپلائمنٹ کریٹ کریں گے, وی وانٹ ٹو ڈو تھنگز آن آور اون. ٹیکنالوجی از اے بگ فیلڈ. اب آپ دیکھیں لوگوں نے یوٹیوب پہ اپنے چینل بنائے ہیں اور انفارمیشن اور اپنے اپنے چیزیں بنا کے دینی شروع کر دی ہیں, اور گاؤں میں دیہاتوں میں لوگ اس ٹیکنالوجی کو یوز کر کے پیسے بنا رہے ہیں. کس طرح, میں رمضانوں میں آپ کو ہوتا ہے نا 4-5 بجے بہت بھوک لگتی ہے, صبح جب آپ ٹیوب سرچ کر رہے ہوتے ہیں تو میں ریسیپیز کی کچھ چینل, ایک میں نے دیکھا بڑا انٹرسٹنگ, مجھے اس کا نام یاد نہیں, کہیں پنجاب میں کہیں گاؤں کا ایک آدمی ہے, ویری کریٹو, ہی از ناؤ ویری پاپولر آن یوٹیوب. وہ بیسک دیسی کھانے ٹیوب پہ بناتا ہے, اوریجنل مٹی کے برتن میں ہاون دستہ لے کے, اینڈ ہی سو کیوٹ. اس کو دیکھیں کبھی جا کے نا, تو وہ بہت پاپولر ہو گیا. اب کیا کر رہا ہے, کچھ بھی نہیں, اس کے پاس ایک کیمرہ مین ہے, وہ اپنے گاؤں میں بیٹھا ہوا اوریجنل گاؤں کی ریسیپیز بناتا ہے, اس کو اپلوڈ کرتا ہے, وہ کلک ہو کر کے اگر کہیں چل جاتی ہے, لائک ہو جاتی. تو میں ایک ٹی وی پہ سن رہا تھا ایک دن, ایک کسی کوئی بچہ آیا تھا, اس نے کہا کہ آج کل اگر کوئی کما نہیں رہا ہے تو وہ صرف اس لیے کہ وہ کمانا نہیں چاہتا ہے. اگر آپ کے پاس ول ہے, آپ کے پاس خواہش ہے, so there is so much opportunities available. اب گورنمنٹ کا کام کیا ہے یہاں پہ کہ وہ جو کمانا نہیں چاہتا, وہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جا کے رزق ڈھونڈتے ہیں, کچھ انتظار کرتے ہیں کہ اللہ میں بھیج دے گا, رزاق ہے, تو یہ ان لوگوں کو انگیج کرنا ہے
اور ان کو ہم کو لے کے آ کے یہ اپرچونیٹیز اسٹرکچرڈ طریقے سے ٹھیک ہے ان کو ٹرین کر کے انگیج کر کے کریں. ٹھیک. سو دیر از اے لاٹ آف ورک ٹو بی ڈن. ٹھیک ہے انفراسٹرکچر کا میں پہلے بول چکا ہوں, اس میں بہت کام ہوتا تھا. یو نیڈ انجینئر, ٹھیک ہے یو نیڈ ٹیکنیشینز, یو نیڈ جو اس پہ کام کریں گے. ٹھیک سو اٹ از کوائٹ ڈویبل. آپ کی جو ینگ پاپولیشن ہے اور اس کو ٹرینیبل ہے, ٹھیک ہے اس کو انگیج کر کے اپرچونیٹیز بھی ہیں بائی دا وے. ٹھیک ہے. تو یہ اپیرنٹلی بہت بڑا نمبر لگ رہا ہے, لیکن جس طرح عثمانی صاحب نے فرمایا کہ انیبلنگ انوائرمنٹ, وہ ماحول آپ ایسا کریٹ کر دیں کہ جہاں سے معاش کے مواقع خود بخود پیدا ہونے لگے. بریک کے بعد واپس آئیں گے, دوسری اور 2-3 نکات ہیں ان پہ ضرور بات کریں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. خوش آمدید ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. اس سیگمنٹ میں ناظرین میں سوال جو کرنا چاہوں گی عثمانی صاحب سے وہ یہ ہے, عثمانی صاحب میکرو انڈیکیٹرز اچھے ہیں, مائکرو لیول پہ ایشو ہے, یہ ڈو دیز تھنگز میچ؟ دیکھیے دے ڈونٹ. اوکے لیکن مسئلہ کیا ہے کہ جو پلاننگ ہماری جو میکرو لیول پہ جو گروتھ ہو رہی, میں نے آپ کو بتایا اس کی ریزنز ہیں کنزمپشن اورینٹیڈ اینڈ آل دیٹ, لیکن اور وہ گرو کرے گی, تھرسٹ میں کرے گی اکانومی. اس میں کوئی بہت بڑا کریڈٹ لینے کی بات نہیں ہے. جب آبادی زیادہ ہوگی تو کھانے والے زیادہ ہوں گے, تو رہنے کی ضرورت ہوگی, کپڑے ہوں گے, تو کچھ چیزیں جو ہے وہ بائی دا تھرسٹ آف پاپولیشن اینڈ وہ گرو کریں گے. لیکن اس میں بات یہ کہ رول گورنمنٹ کا کہ کیا اس حساب سے گرو ہو رہا ہے. میں نے آپ کو مثال دی کہ اگر نیبرنگ کنٹریز میں نہیں ہو رہا, بیکاز وہ پھر کیسکیڈ ہو کے نیچے آتا ہے. سیونگز ہمارا پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. اور وہ کیوں مسئلہ ہوتا جا رہا ہے؟ بیکاز ہماری ایکسپینسز بڑھتے جا رہے ہیں اور انکم اس حساب سے نہیں بڑھ رہی. انڈیویجول لیول پہ بھی ایکسپینسز بڑھتے جا رہے ہیں. اچھا, وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے آپ کا انفلیشن سے. ابھی پیٹرول کی پرائسز کل پھر بڑھ گئی ہیں, تو اس کا کیسکیڈنگ ایفیکٹ تو آ رہا ہے نا, اور ہٹ ہو رہا ہے کون. ایک چیز جو اس میں مدد کر سکتی ہے جس کو ہم نے ٹچ نہیں کیا, وہ ہے آپ کا ریونیو کلیکشن سسٹم FBR, which is absolutely not responding. ٹیکس ٹو GDP ریشو ہمارا آج بھی ون آف دا لوئسٹ ان دا ریجن. آج بھی اس میں بھی یہ جو لوئسٹ ہے, اس میں بھی جو بہت بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اٹ از ناٹ اے کریکٹ ریفلیکشن, بیکاز ہم ڈائریکٹ ٹیکس کی بات نہیں کر رہے. ہم ٹیکس اس کو سمجھتے ہیں جو ہم ود ہولڈنگ کے ذریعے لے رہے ہیں, ہم اس کو انکم ٹیکس کا نام دے دیتے ہیں. اٹ از بیسکلی این انڈائریکٹ ٹیکس جو بائی ڈیفالٹ لوگوں کو دینا پڑتا ہے. میری پیمنٹس آتی ہیں, اس میں سے ڈیڈکٹ ہو جاتا ہے. آپ موبائل, ابھی تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے کچھ کنٹرول کیا ہے, موبائل کی جو کارڈ خریدتے غریب آدمی, اس کو پتہ نہیں کہ 33% ٹیکس دے رہا, وہ 40% ٹیکس دے رہا. تو یہ ہتھ کنڈے لگا کہ ہم ریونیو کو 9% آف GDP پہ لے کے آتے ہیں. اچھا, مگر اس میں ایک اور ضمنی سوال, ہم مجھ سے سوال پہ خاموش نہیں رہا. نہیں بالکل بالکل, پلیز فیل فری. آپ جتنا بھی کسی بھی سیکٹر پہ, کسی بھی طبقے پہ ٹیکس لگا لیں, ایونچولی میں اور آپ ہی اینڈ اپ ہوتے ہیں وہ پے کرنے میں. دیکھیں, وہ برنٹ تو لیتا ہی نہیں نا کوئی بھی. دیکھیں, آپ جب ٹیکس پیئر کی ڈیفینیشن لیتی ہیں نا, تو ہم اور آپ ان کو کہتے ہیں جو ریٹرن فائل کرتے ہیں. جی ہاں. اور یہ جو بیچارہ آپ کے سڑک پہ رکشہ والا ہے, ہی از آلسو اے ٹیکس پیئر. ہی از اے ٹیکس پیئر. وہ کافی ٹھیک ٹھاک ٹیکس پیئر تھا. جب بیچارہ پیٹرول بھراتا ہے, جب یہ کرتا ہے, جب وہ گھر سے جا کے دودھ اور انڈے لے کے آتا ہے, اس میں بھی GST دے رہا ہے. تو اس میں بات یہ ہے کہ دا سسٹم ریکوائرز اے کمپلیٹ ریویمپ. اچھا, اس میں جو ٹیکس ایڈمنسٹریشن ریفارمز جس کا میں حصہ تھا 2002 میں, اور 4 سال اس پہ ہم نے کام کیا, وہ فارچونیٹلی کہہ لیں اٹ کیم ود لاٹ آف گورنمنٹ کمٹمنٹ. پرابلم سب سے بڑی ٹیکس ریفارم میں یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس جو ایگزسٹنگ بینیفیشیریز ہیں, جن کو ٹیکس کے سسٹم کے ناقص ہونے کا فائدہ پہنچ رہا ہے, جو ٹیکس ایویڈرز ہیں, جو ٹیکس اوائڈ کرنا چاہتے ہیں, جو منافع اپنا اتنا رکھنا چاہتے ہیں کہ گلوبلی سب سے زیادہ ہو, ٹیکس بھی نہ پے کریں, پرائسز بھی کم ہو, اور پھر کہیں کہ جی ہمارے ایکسپورٹ پہ فائدہ نہیں ہو رہا. وہ سیکٹر بڑا سینسیٹیو سیکٹر ہے, جس کو کہ انگیج کرنا ہے اور اس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اچھا, اب سر ٹیکس پہ ایک الگ کمپریہنسو پروگرام رکھیں وہ ضرور کیجیے گا, لیکن میں بتا رہا ہوں آپ, کیونکہ لوگوں کو یہ کانسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے کہ ٹیکس ہے کس بلا کا نام. ایبسلیوٹلی. دیکھیے, میں نے 4 سال ریفارم اور ریسٹرکچرنگ میں کام کیا ہے. میں اگر وہ اٹھا کے اس وقت کے جو آبجیکٹو دیکھوں ٹیکس ریفارمز کے, اور آج 14 سال بعد دیکھوں, تو اس میں فرق نہیں ہے, وہی رہی چیزیں. امپروومنٹ ہوئی ہے,
सिस्टम्स की इम्प्रूवमेंट हुई है किस चीज़ में, बहुत जगह टेक्नोलॉजी में हो गई ठीक है। हमारी कस्टम्स की क्लियरेंस बहुत बेहतर हाँ, हो गई उसके है, softwares बनते सिस्टम हो रहते गए, हैं। लेकिन जो रियल इम्पैक्ट आना है, जो कि हमको एक फ्रेश थिंकिंग करनी है, जी वो उस पर काम करने की ज़रूरत अच्छा है। सर, बिल्कुल आखिरी मिनट चल रहा है, सम अप करें मोस्ट अर्जेंट स्टेप दैट विल हैव टू बी टेकन बाय इमरान खान एंड हिज regime. Actually, I wish I could say कि one there are multiple things Okay. और multiple direction में जाना पड़ेगा। पहले सबसे पहले जो हमारे जैसे डॉलर के लिए we have to curtail our unnecessary imports। ठीक है। ठीक है जी, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए हमारी कुछ सेक्टर में डिफाइन करके कहाँ से हम लगा सकते हैं कि वो मार्केट एक्सेस रिलेटेड प्रायोरिटी में इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस करना ठीक होगा। है। और जो ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है। ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट के लिए वी हैव टू फोकस, वी हैव टू आइडेंटिफाई लोग, इसको एक मैक्रो आप एक स्ट्रेट फॉर्मूला नहीं कह सकते, उसको आपको अर्बन एंड रूरल में डिवाइड करना पड़ेगा, सही है। आपको हर जगह भी देखना पड़ेगा कहाँ पे ठीक है। क्या वोकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक और उसके लिए एक ट्रेनिंग प्लान लेके आना पड़ेगा। इंशाल्लाह आई एम कॉन्फिडेंट वी विल बी एबल टू मूव अहेड इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह, और आपसे फिर हम अगली नशिस्तों में जब मिलेंगे तो बहुत सारे बुनियादी सवालात जो मईशत के हवाले से होते हैं उनके बारे में ज़रूर जानने की कोशिश करेंगे। ख़ास तौर पे ये टैक्स जो हमें टैक्स करता रहता है, इसके बारे में ज़रूर बात करेंगे। जनाब, प्रोग्राम आपने देखा, इजाज़त लेंगे, अल्लाह हाफ़िज़।